And last point is zikr of Allah. In order to increase your iman, you really need to do zikr of Allah. Uski hadith kya hai? Ibn Umar reported the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, "Do not speak too much without mentioning Allah. Verily, talking too much without remembering Allah hardens the heart." इसलिए गप शप लगाएं लेकिन इतनी नहीं कि दिल सख्त हो जाए, बातें करें लेकिन इतनी नहीं कि दिल सख्त हो जाए, अल्लाह को भी याद करें। और याद करने के हवाले से बहुत से ज़रिए देखें, नमाज के बाद 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 33 बार अल्लाह अकबर, ये तस्बीह तो है ही। इसी तरह नमाज के बाद अज़कार हैं, फिर सुभान अल्लाह व बिहम्दी, सुभान अल्लाह अज़ीम अल्लाह को बहुत पसंद है। इस तरह दुरूद शरीफ अल्लाह को बहुत पसंद है, दुरूद इब्राहिमी जो है। तो बहुत से ज़िक्र व अज़कार मेंशन है, फिर सुबह और शाम के अज़कार भी हैं। इसलिए अपनी टंग को मॉइस्ट रखें, अदरवाइज़ हार्ट हार्ड हो जाएगा। जब दिल हार्ड हो जाएगा तो फिर कुछ करने का दिल नहीं करेगा। और जब आप जिक्र शुरू में करेंगे ना तो आपको बड़ी रेजिस्टेंस आएगी अंदर से। उसकी भी मैं वजह बता देता हूँ, आपका दिल ही नहीं करेगा अल्लाह का नाम लेने का, जो सच बात है शुरू में। क्योंकि जब एक बर्तन पे जंग लगाओ और उस बर्तन को जब मांजने लगे तो बड़ा ज़ोर लगा के मांजना पड़ता है, तो बर्तन को दर्द होता है। अगर बर्तन लिविंग बीइंग होता है उसको दर्द हो रहा होता है, इसलिए रेजिस्टेंस आएगी, क्योंकि दिल अभी एक्सेप्ट नहीं कर रहा जिक्र ऑफ अल्लाह। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करेगा, वो कालक धुलेगी पहले, वो दाग उतरेगा पहले मांजना पड़ेगा आपको, दिल को फोर्स करना पड़ेगा जिक्र करने के लिए और नमाज पढ़ने के लिए। फर्स्ट यू हैव टू फोर्स, देन इट विल बिकम अ हैबिट, एंड द थर्ड स्टेज इट विल बिकम अ रिलीफ एंड अ जॉय। ओके, लेकिन कुछ लोग डायरेक्ट जॉय की तरफ जाते हैं, वो ब्लेस्ड लोग होते हैं जिनको अल्लाह के जिक्र से डायरेक्टली सुकून मिल जाता है। तो बी अमंग्स दोस्त। तो इसलिए मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सहाबी ने कहा, मैसेंजर ऑफ अल्लाह, द लॉज ऑफ इस्लाम आर टू मैनी फॉर मी। अल्लाह के रसूल, इस्लामिक लॉज बहुत ज़्यादा है, मैं किस किस पे अमल करूँ? टेल मी समथिंग आई कैन होल्ड ऑन टू, कोई ऐसा अमल बताएं कि मैं करता रहूँ, चलते फिरते करूँ। द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, ला यज़ालु लिसानुका रतबन मिन ज़िक्रिल्लाह, कीप योर टंग मॉइस्ट विद द ज़िक्र ऑफ अल्लाह। चलते फिर अब देख लें हमारे पास कितनी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं। ट्रैफिक सिग्नल पे हम रुकते हैं तब जिक्र हो सकता है, गाड़ी चलाते हुए जिक्र हो सकता है, किसी वर्क प्लेस पे जाते हुए, कोई फारिग टाइम है तब जिक्र हो सकता है। बहुत से टाइम है जिक्र करने के, और उसके बेनिफिट्स चेक करें आप कितने, आपके सोल पे, आपकी जो है माइंड सेट पे। एंड दिस हदीस इब्न अब्बास रिपोर्टेड, द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, हूएवर इंक्रीजेस हिज प्रेयर्स फॉर फॉरगिवनेस, यानी इस्तगफार करेगा, Allah will grant him relief from every worry, a way out from every hardship, and provide from him in ways he does not expect. जो बंदा इस्तगफार बहुत करता है, अस्तगफिरुल्लाह तूबू इलैह, एक ये, या सिंपल अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह के नबी 100 बार करते थे दिन में, हालांकि उनके गुनाह माफ थे फिर भी। जो बंदा अल्लाह से इस्तगफार बहुत ज़्यादा करता है, अल्लाह ताला उसे हर डिस्ट्रेस से रिलीफ देगा, अल्लाह हर हार्डशिप से उसके लिए रास्ता निकालेगा, और अल्लाह ताला उसे वहाँ से देगा कि वो सोच नहीं सकता। कितनी केस स्टडीज़ मैं आपको बता सकता हूँ। हमारे पास यूथ आती है काउंसलिंग के लिए, अपने मसले शेयर करते हैं, पर्सनल मसले जो मैं यहाँ बता नहीं सकता। उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही होती हम क्या करें, हम फंस चुके हैं, हमें समझ ही नहीं आ रही हम क्या करें। मैं आपको एक लेटेस्ट केस स्टडी बताता हूँ कि देयर वाज दिस सिस्टर जिनकी फैमिली फोर्सफुली उनकी शादी कर रही थी, एंड शी डिडंट लाइक द गाय। ये अच्छी बात नहीं है, औरत से पूछना चाहिए आप शादी करना चाहती हो कि नहीं, इस्लाम ने राइट दिया, औरत उस पर थोपना नहीं चाहिए। और चूँकि उनकी फैमिली थोड़ी सी ज़ाहिर है नहीं समझती थी इन चीज़ों को, तो मंगनी भी हो गई थी, कपड़े भी खरीद लिए, सब कुछ कर लिया, उन्हें समझ ही नहीं आ रही थी मैं औरत ज़ात हूँ, मैं वीक हूँ, मैं क्या करूँ। All we told was कि do this zikr ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, क्योंकि हज़रत यूनुस को अल्लाह ने उस सिचुएशन से निकाला था, अंधेरे से, मछली के पेट से, इम्पॉसिबल सिचुएशन से। That's it, and she did it miraculously. Something happened, हालात ऐसे पैदा हुए, वो जहाँ शादी हो रही थी उन्होंने ख़त्म कर दी। उन्होंने कहा कि हमें लग रहा है, हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि लड़का लड़की की नहीं बन रही आपस में इतनी, तो बेहतर ये है कि ना किया जाए, स्टेप ही ना लिया जाए। हालांकि उनके पेरेंट्स ने कभी ख़त्म नहीं करना। तो ये एक केस स्टडी मैंने आपको बताई है। अभी बहुत से यूथ हैं जिनके इम्पॉसिबल टास्क फंसे हुए थे, लेकिन उन्हें इस्तगफार करने को कहा, ये विर्द करने को कहा, वो इस तरह निकले कि वो हैरान हो गए
کہ یہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ, کیسے اللہ نے نکالا ہے ہمیں. اس لیے اللہ کی فورسز کو کبھی بھی انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں, استغفار کو پکڑ لیں, انشاءاللہ یو ول سی دا رزلٹ. میں ایک واقعہ سنا کے بات کو ختم کرتا ہوں. امام احمد بن حنبل کا ایک بہت مشہور واقعہ. امام احمد بن حنبل از ون آف دا گریٹ امامز, 4 امامز ہیں. امام احمد بن حنبل اتنے مشہور تھے, اتنے فیمس تھے کہ لوگ لٹرلی ان سے ملنے کے لیے دور دراز علاقوں سے آتے تھے, اور تب سواریاں بھی نہیں اتنی ہوتی تھی. تو امام احمد بن حنبل ایک بار عراق کے ایک علاقے میں گئے, اور وہاں پر جب تھک ہار گئے تو ایک مسجد میں جا کر انہوں نے ریسٹ کرنا چاہا. تو ہوٹلز وغیرہ نہیں تھے اس علاقے میں. امام احمد بن حنبل چونکہ کام کے لیے گئے تھے, مسجد میں ریسٹ کر رہے تھے, تو مسجد کا خادم آیا. وہ سب کہتا ہے پتہ نہیں کون شخص ہے, کیونکہ پھٹے پرانے کپڑے تھے, سفر کر کے آئے. تو انہوں نے کہا نکلو باہر, کون ہو تم؟ اب وہ امام اتنے ہمبل ہوتے تھے, اتنے ہمبل ہوا کرتے تھے, ہمارے بزرگ, انہوں نے نہیں بتایا میں امام احمد بن حنبل ہوں. انہوں نے کہا کہ آئی جسٹ وانٹ ٹو ریسٹ اے بٹ. اس نے کہا کہ ریسٹ الاؤڈ نہیں ہے, نکلو یہاں سے, چور چکے آ جاتے ہیں تم جیسے. امام نے ریکویسٹ کی لیکن نہیں. وہ بیچارے اٹھے, جا کر سیڑھیوں پر بیٹھ وہاں ریسٹ کرنے لگے. وہ بندہ وہاں بھی آ گیا, اس نے ہاتھ پکڑا ان کا, بازو پکڑ کے گھسیٹ کر دھکا دیا کہ نکلتے ہو کہ نہیں نکلتے. یہ کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ امام احمد بن حنبل کے ساتھ. ان امیجنیبل بیہیویئر. اگر اس کو پتہ لگ جاتا ہے امام احمد بن حنبل ہیں تو اسی وقت پاؤں پڑ جاتا. لیکن امام احمد بن حنبل کی آپ ہیوملٹی چیک کریں, انہوں نے نہیں بتایا کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے پریشر میں آ کے میری عزت کرے. تو ایک بیکر قریب تھا, جو بیکری والا تھا, وہ روٹیاں لگا رہا تھا, نان شان لگا رہا تھا, رات کا وقت تھا. اس نے دیکھا کہ یہ بھلا آدمی معلوم ہوتا ہے, غریب سا آدمی ہے. اس نے کہا آپ ایسا کریں, آپ میری طرف آ جائیں. امام احمد بن حنبل بڑا خوش ہوئے. کیا دیکھتے ہیں کہ جب وہ اس کی طرف آئے, آ کر بیٹھے, تو وہ بندہ نا استغفار بہت کر رہا ہے, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ توبو الیہ, اور روٹیاں لگا رہا ہے, ساتھ ساتھ نان لگا رہا ہے. تو امام احمد بن حنبل بڑا خوش ہوئے, کہتے کہ او مین آپ بہت زیادہ استغفار کرتے ہیں. تو اس نے کہا کہ اس کی ایک وجہ ہے. امام احمد بن حنبل نے کہا کیا وجہ ہے؟ ہی سیڈ کہ میں نے ایک حدیث سنی. امام احمد بن حنبل اور خوش ہوئے کہ حدیث جانتا ہے بندہ, نیک آدمی ہے, اچھا سناؤ, کیونکہ وہ محدث تھے, مسند احمد انہوں نے لکھی ہے. ہی سیڈ کہ میں نے حدیث سنی ہے کہ اگر کوئی بندہ اللہ سے اپنا کوئی کام کرانا چاہتا ہے تو بہت استغفار کرے. وہ اتنا خوش ہوئے, ہی ہگڈ ہم, ہی سیڈ کہ یار مطلب کمال حدیث سنا دی تم نے, لیکن کام کیا کرانا چاہتے ہو؟ ہی سیڈ میری خواہش ہے امام احمد بن حنبل سے ملے. اینڈ امام احمد بن حنبل literally cried. He said کہ I am امام احمد بن حنبل, اللہ مجھے لے آئے تمہارے پاس. Can you believe it؟ اللہ اور امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ بھلا ہو اس بندے کا, خادم کا, جس نے دھکے دے کے تمہاری طرف بھیجا. اللہ تعالیٰ دھکے دلوا رہا تھا کہ چلو ادھر, وہ بندہ تمہیں ملنا چاہتا ہے. اور امام احمد بن حنبل سے ملنا آسان نہیں تھا, وہ اس دور کے سیلیبریٹی تھے, بہت بڑے سیلیبریٹی تھے. تو یہ ایک واقعہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. تو اینی وے, ذکر آف اللہ از ویری امپورٹنٹ ٹو انکریز یور ایمان. اس لیے اپنی روٹینز میں اللہ کا ذکر لے کر آئیں. ذکر آف شیطان از گوئنگ ٹو کرپٹ یو, اینڈ میوزک از دا ذکر آف شیطان. سو may Allah subhanahu wa ta'ala make us act on whatever said. جزاکم اللہ خیر for coming. بارک اللہ فیک. سبحانک اللہ و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.